बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के ख़िलाफ़ टू फ्रंट से एक बड़ी और शदीद जंग का आगाज़ कर दिया गया है। एक जानिब तो भारत की फ़ौजें पाकिस्तानी बॉर्डर्स के करीब पहुँच चुकी हैं, तो वहीं पर दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान एक मरतबा फिर से आमने सामने आ गए हैं और फिर से आग लगी है। यानी कि शदीद तरीन झड़पों की इतलात आ रही हैं और यहाँ तक कि पाक फ़ौज आज इन एक्शन नज़र आई और फ़ौजी चौकियों को उड़ाने की खबरें। इस वक्त स्पिन बुलदक का मुकाम जो है वो शदीद वहाँ पर मैदान जंग बना हुआ है। क्या खबरें आ रही हैं, तमाम तर तफसीलात और डिटेल्स तो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब मकबूजा कश्मीर जो है वहाँ पर भी पाक फ़ौज की एंट्री हुई है। मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी फाइटर्स और भारतीय फोर्सेस जो है वो एक दूसरे के आमने सामने थीं और भारतीय फ़ौजियों के मारे जाने की खबरें भी आईं और उनकी गाड़ी, उनकी कॉन्वॉय जो है उस पर घात लगाकर कश्मीरी फाइटर्स की जानिब से हमला किया गया। अब पाक फौज की वहां पर एंट्री होना ये बताता है कि सूरत हाल इस वक्त बहुत कशीदगी की जाने पड़ती हुई दिखाई दे रही है। मकबूजा कश्मीर और स्पिन बोलदक से तमाम डिटेल, तमाम तफसीलात, बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा भी जरूर कमेंट करना है। जनाब, सबसे पहले तो जल्दी से आज तीसरा राउंड जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान होता है। तुर्किया और कतर पाकिस्तान में और अफगानिस्तान के दरमियान सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। ये फैसला कुन राउंड है। आज वो इंटेलिजेंस चीफ्स जो हैं दोनों ममालिक के, वो इस मुज़ाकरात में बैठे और टीटीपी के साथ हमारा एक ही मुतालबा है कि आप जो तालिबान हैं अफगानिस्तान के, उनसे हमारा एक ही मुतालबा है कि आप टीटीपी की पुष्पनाही छोड़ दें और अगर आप ये पुष्पनाही नहीं छोड़ते तो इनके ठिकानों को हम बमबारी करने पर मजबूर हो जाएंगे, इनके ठिकानों को तबाह बर्बाद करने पर मजबूर हो जाएंगे। तो इस सारी सिचुएशन के अंदर जनाब लेकिन तालिबान जो है वो किसी पॉइंट पर आने के लिए तैयार नहीं है। तो आज चूंकि फिर हमें प्रोवोक किया जा रहा है कि आप टीटीपी जो है उनके ठिकानों को निस्तो नाबूद करें, आप उन पर हमला करें, क्योंकि पाकिस्तान की सरहदों को बार बार पार करने की कोशिशें की जा रही हैं। मीर अली का जो मुकाम है नॉर्थ वजिस्तान का, वहाँ पर भी आज जो है वो इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश की गई। बाजोड़ में भी सूरत हाल यही बनी और फिर क्योंकि जो दहशतगर्द हैं ये बच्चों और जो ख़वातीन हैं उनको ढाल बना रहे हैं, उनके घरों में घुस रहे हैं और वहाँ पर पनाह ले रहे हैं। तो आज बड़ी कामयाबी के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन किया, वुमेन्स और चिल्ड्रन को वहाँ पर सेफली एवैक्यूएट किया गया और फिर वहाँ पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके 3 दहशतगर्द जो है उन्होंने सरेंडर किया और एक दहशतगर्द जो है उसने जो है चूँकि फायरिंग की, शदीद फायरिंग होती है, उसके बाद उसको भी वहाँ पर न्यूट्रलाइज किया गया। अब दूसरी जानिब ये जो है वो सरहद पार करने की कोशिशें तो की जा रही है और एक लेटर भी नजर आता है, पाकिस्तान मंजर-ए-आम पर आता है और ये दस्तावेज़ात सबूत सामने आए कि किस तरह से तालिबान जो हैं वो टीटीपी को ये ऑर्डर्स जारी कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान के इलाकों में घुसना शुरू हो जाएं। आज जो खबर आ रही है कि आज दोनों तरफ से एग्रेशन नजर आए, पाकिस्तान की तरफ से भी, अफगानिस्तान की तरफ से भी और इंडिया की तरफ से भी अगेंस्ट पाकिस्तान। आज इंडिया की तरफ से क्लेम किया गया कि हमने पाकिस्तान का ड्रोन जो है अमृतसर पंजाब में मार गिराया जो कि स्मगलिंग कर रहा था और उसको हमने तबाह किया। और वहीं पर दूसरी जानिब आज तालिबान की तरफ से भी पाकिस्तान के ऊपर एक अटैक किया जाता है। खबर आ रही है कि क्लैशेस ब्रेक आउट बिटवीन अफगान तालिबान फाइटर्स एंड पाकिस्तानी सोल्जर्स एट द बॉर्डर नियर लुकमान विलेज इन स्पिन बोलदक डिस्ट्रिक्ट कंधार प्रोविंस। जब आपको मैं कह रहा हूँ कि जो स्पिन बुलदक का मुकाम है वो मैदान जंग बना हुआ है, तो ये क्या खबर आ रही है कि आज तालिबान जो फाइटर्स हैं वो और पाकिस्तानी सोल्जर्स हैं वो आमने सामने थे। ये टीटीपी की बात नहीं कर रहा, अफगान तालिबान फाइटर्स और पाक फोर्सेस एक दूसरे के आमने सामने थी। शदीद क्लैशेस वहाँ पर हुए और जब झड़पें होती हैं दोनों तरफ से कैजुअलिटीज़ की रिपोर्ट नहीं है अभी तक। पाकिस्तान का एक जो है वो सोल्जर शहीद हुआ है, जख्मी हुआ है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान, लेकिन नुकसान हमने वावा किया। आज भी तालिबान का चौकियाँ उड़ाई गई हैं पाकिस्तान की तरफ से। खबर आ रही है कि पाकिस्तान मैसिव पाकिस्तानी स्ट्राइक्स डिस्ट्रॉयड अफगान तालिबान पोस्ट इन क्लैशेस इन स्पिन बोलदक। यानी कि पाकिस्तान की तरफ से एक स्ट्राइक जो है वो लॉन्च की गई स्पिन बोलदक पे और पाक फोर्सेस जो है वो एक मरतबा फिर से आज अफगानिस्तान में घुसती हैं और तालिबान की चेक पोस्ट जो है उसको मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया। और जो वहाँ से विजुअल्स आए हैं धुआं उड़ता हुआ दिखाई दिया गया है और नजर आया कि मुकम्मल तौर पर वो जो है वो चेक पोस्ट है तालिबान की, उनके फाइटर्स की, वो निस्तो नाबूद हो गई है, उसको आज दफन कर दिया गया। डेफिनेटली वहाँ पर कुछ ना कुछ उनके फाइटर्स तो मौजूद होंगे और आज उन फाइटर्स के भी मारे जाने की मुबैना तौर पर इतलात सामने आ रही हैं। अब एक तरफ तो आज मुज़ाकरात था, उनका तीसरा राउंड था, तो उससे नजर आता है कि फिर दोनों ममालिक के दरमियान एक हॉटलाइन रब्ता भी होता है
اور پھر یہ کلیشز جو ہیں وہ رک جاتے ہیں. یعنی کہ کچھ گھنٹے جو ہیں وہ کلیشز تو جاری رہے لیکن فوری طور پر ان کلیشز کو روکنا پڑا, طالبان کو بتایا گیا, اور پھر پاکستان نے بڑی کامیابی کے ساتھ طالبان کو انٹرنیشنل پلیئرز کے سامنے دوست ممالک کے ساتھ لا کر کھڑا کر دیا. اب ٹی ٹی پی کو اگر صورت کاری ان کی کریں گے اور اگر یہ ٹی ٹی پی کے ذریعے پاکستان پر اٹیک کریں گے تو ڈیفینیٹلی ان پر دباؤ پڑے گا. جب دباؤ بڑھے گا تو پاکستان نے کس طرح سے جو ہے وہ ان دہشت گردوں کا صفایا بھی کر دیا, اور جو تحریک طالبان افغانستان ہے, افغان طالبان, ان کے ہاتھ پاؤں بھی باندھ کر رکھتی ہیں جو بھارت کی ماں پر پاکستان پر اٹیک کر رہے تھے, کوڈ کپرز کے ذریعے پاکستان کی فورسز پر حملہ کر رہے تھے. تو پاکستان نے ایک وقت کے اندر بھارت اور افغانستان کو منہ توڑ جواب دیا ہے. یہ ایک ساری صورتحال. دوسری جانب کشمیر کے اندر بھی صورتحال جس بڑی گھمبیر بنی ہوئی ہے, اس پر جو ہے وہ جانے سے پہلے ایک اور خبر سنیں کہ پاکستان آرمی ڈسٹرائڈ 1 طالبان پوسٹ ان سپن بولدک. پاکستان نے ایک جو چوکی ہے پاکستان کی آرمی نے اس کو تباہ کیا سپن بولدک کے مقام پر. اب آ جائے کشمیر کی جو صورتحال بنی ہوئی ہے. کل کشمیر جو ہے میدان جنگ بنا رہا. مقبوضہ کشمیر میں جو کشمیری فائٹرز ہیں انہوں نے گھات لگا کر جو بھارتی فوجیوں میں جو کنوائے جا رہا تھا اس پر اٹیک کیا, اور پھر وہاں پر 3-4 بھارتی فوجی جو ہے مارے گئے ہیں اور کچھ 18 کے قریب جو ہے وہ زخمی ہوئے. تو اس کے بعد وہاں پر ایریل آپریشن جو ہے بھارتی فورسز کی جانب سے شروع کیا جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد انڈین آرمی نے وہاں پر کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. کشمیریوں کو ایک مرتبہ پھر سے گرفتار کیا جا رہا ہے, ان کے حقوق کو ایک طرف طلب بھی کیا جا رہا ہے, ان کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے, اور ان کے کنیکشن جوڑ رہے ہیں کہ یہ ISI کے ساتھ یا پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ رابطے کے اندر ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک پوری کی پوری کیمپین لانچ کی جا رہی ہے, یہ نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے, اور فالس فلیگ آپریشن کی طرف ایک واضح اشارہ ہے. تو آج خبر آ رہی ہے کہ پوسٹرز سپورٹنگ پاکستان اینڈ اٹس آرمی ہیو بین سین ان ملٹیپل سٹیز آف انڈین آکوپائڈ کشمیر ڈسپائٹ انڈین آرمی کریک ڈاؤن. جناب آج کشمیر کے اندر جو ہے پاکستان کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے اور پاکستان کی آرمی کے حق میں پوسٹر جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں. یہ کن کی جانب سے لگائے گئے ہیں؟ کشمیریوں کی آواز ہے, یہ ان کے لوگوں کی آواز ہے, ان کی عام پبلک کی آواز ہے جو بھارت سے آزادی چاہ رہے ہیں, کیونکہ بھارت نے اللیگلی وہاں پر اپنا قبضہ کیا ہوا ہے اور کشمیر کو فوجی چھاؤنی کے اندر تبدیل کر دیا. تو آج جو ہے وہ یہ کہا گیا کہ جموں کے لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام جو ہے بند کیا جائے, اور پاکستان کے حق میں, پاکستان کی آرمی کے حق میں جو پوسٹرز لگائے گئے, اور یہ بھی کہا گیا کہ قتل عام پاکستان سے عقیدت اور وفاداری کی وہ داستان ہے جو تاریخ انسانیت پر ہمیشہ کے لیے رقم کر دی گئی ہے. JKSYF جموں کشمیر SYF ایک تنظیم ہے, ان کی جانب سے یہ پوسٹر جو ہے وہاں پر لگائے گئے ہیں. تو اس کا الزام وہ لگا رہے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں جی پاکستانی جو ہیں وہ گھسائے اور وہ اپنے پوسٹرز لگا رہے ہیں. 10 لاکھ کے قریب آپ نے فوجی وہاں پر تعینات کیے ہوئے ہیں, فوجی چھاؤنیاں آپ نے وہاں پر بنا دی ہیں, فوجی وہاں پر زیادہ ہیں, وہاں کی عوام وہاں پر کم رہ گئی ہے. یعنی کہ یہاں تک اندازہ کریں کہ پھر یہ پوسٹرز بھی وہاں پر لگ رہے ہیں, تو یہ کشمیری عوام کی آواز ہے جو وہاں پر آزادی مانگ رہے ہیں. تو اس وجہ سے وہاں پر مزید ظلم اور بربریت کی انتہا کر دی گئی ہے, اور بھارت کے فالس فلیگ آپریشن کی طرف جب بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور وہ ہمیشہ سے اس نے کشمیر کا سہارا لیا. پہلے بھی کہا گیا کہ ہم نے پاکستانی ڈرون ہے کشمیر کی سرحد پر مار کرایا, تو اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ امرتسر پنجاب کے اندر بھی ہم نے پاکستانی ڈرون مار کرایا. تو اب اندازہ کریں کہ صورتحال بڑی کشیدگی کی جانب جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. تو طالبان کے حوالے سے بھی مزید خبریں آ رہی ہیں سپن بولدک سے, اور اس کے علاوہ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی اس حوالے سے انٹری ہوئی ہے. ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ پاکستان نے 8واں طیارہ بھی مارا تھا, یعنی کہ پاکستان اور انڈیا کی حالیہ جنگ کے اندر 8 طیارے مار کرائے, اور ایک طیارہ جو ہے وہ شدید نقصان ہوا تھا. 5 سے شروع ہوئے تھے, 5 6 7 8, اب 8 تک ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ چلے گئے ہیں. تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس وقت امریکہ بھی چاہتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو, اور وہ اس جنگ کا فائدہ اٹھائے, اور فائدہ اٹھا کر وہ انڈیا سے بھی فائدہ لے اور پاکستان سے بھی فائدہ لے. یہ ہمیں بھی سمجھ آ رہی ہے, اور انٹیلیجنس انفارمیشن بھی ہمارے پاس کہ انڈیا اٹیک کرے گا. اور پھر امریکہ کے جو جاسوس طیارے ہیں ان کو بھی عربین سی کے اندر دیکھا گیا پاکستان اور بھارت کی سرحد کے قریب, اور وہ انہوں نے جاسوسی کی اور پھر وہاں سے وہ روانہ ہو گئے. اس کے علاوہ چائنا نے بھی اپنے بحری بیڑے عربین سی کے اندر اتارے. تو یہ عربین سی جو ہے وہ بھی اس وقت میدان جنگ میں تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اور سر کریک کا میدان جو ہے وہاں پر دونوں فوجوں کی طرف سے ہیوی ڈپلائمنٹ کی جا رہی ہے. پہلے بھارت میں چھیڑخانی کی, وہ پاکستان کے زون کے اندر داخل ہو رہا ہے, تو پھر پاکستان نے بھی وہاں پر سپر ہائی الرٹ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. اور فیلڈ مارشل صاحب کی جانب سے بھی یہ حکم جاری ہوا ہے کہ اب کی بار اگر حملہ ہوا تو کوئک اور ریپڈ رسپانس جو ہے وہ بھارت کو دیا جائے گا, اور منہ توڑ جواب دینے کے لیے پوری فورسز جو ہماری چاقو چبند دستے جو ہیں وہ اس وقت بارڈر کے اوپر ہائی الرٹ کر دیے گئے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس پہ لازمی حلق رہیں. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.